अस्सलाम वालेकुम दोस्तों 15 जुलाई 2016 का दिन तुर्क तारीख में एक अजीम शान दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। उस दिन तुर्क फ़ौज के एक अंसर ने तुर्की की जमहूरी और दस्तूरी हुकूमत के ख़िलाफ़ इनकलाब की नाकाम कोशिश की। तैयब अर्दोआन के ख़िलाफ़ बगावत की नाकामी में उन तुर्क अवाम की कोशिशों और दुआओं का दखल था जो अपने सदर की अपील पर सड़कों पर निकल आए। दुनिया के कई ममालिक में सितम रसीदा अवाम सदर तैयब अर्दोआन की हिफाजत और कामयाबी के लिए दुआ गो थे। लाखों शामी मुहाजिरीन अहले गज़ा व फ़लस्तीन, अराकान सोमालिया के मुसीबत ज़दगान, मिस्र और बांग्लादेश में जुल्म के शिकार बेगुनाह, गर्ज जहाँ जहाँ सदर अर्दोआन के ख़िलाफ़ बगावत की खबरें पहुँची, लाखों नहीं करोड़ों अवाम ने उनकी सलामती और बागियों की शिकस्त की दुआ की। बगावत की इत्तला मिलते ही खुद सदर अर्दोआन का पहले रद्दअमल भी देख लीजिए। वो उस वक्त तुर्की के जनूबी शहर मरमरीज़ के एक होटल में अहले खाना के हमरा मुकीम थे। उन्होंने अगले रोज़ वहाँ एक अहम अवामी मंसूबे का इफ्तिताह करना था। उनके दामाद ने उन्हें जब बगावत की इत्तला दी तो चंद बुनियादी और इब्तदाई सवालात करने के बाद वो उठे, वज़ू ताज़ा किया, 2 रकात नमाज अदा की और बगावत का रास्ता रोकने के अमल का आगाज़ कर दिया। सरकारी टीवी पर काबिज़ बागियों की तरफ से मुल्क में मार्शल लॉ के नफाज का ऐलान पढ़ा जा चुका था। इस ऐलान में कहा गया था कि तुर्क मुसल्लह अफ़वाज रियासत का अहम असासी जुज़्व हैं। ये मुल्क कायदे अज़ीम अता तुर्क की अमानत है। हम मुल्क में सेकुलर निज़ाम रियासत और जमहूरियत लाने के लिए और दुनिया में तुर्की की साख बहाल करने के लिए एमरजेंसी मार्शल लॉ और कर्फ्यू नाफिज करने का ऐलान कर रहे हैं। सदर अर्दोआन ने एक प्राइवेट तुर्क चैनल को स्काइप के ज़रिए चंद सेकंड पर मुश्तमिल पैगाम में फ़ौजी बगावत मुस्तरद करते हुए अवाम को मज़ामत करने का कहा और अपने सदारती जहाज़ के बजाय एक छोटे प्राइवेट जहाज़ में इस्तांबुल के लिए रवाना हो गए। खुदा न खास्ता मज़ीद 15 मिनट की ताख़ीर हो जाती तो वो इस होटल पर बागी कमांडोज़ की बमबारी का शिकार हो जाते। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर पहुंचे तो फ़िज़ा में बागियों के 2 F-16 तैयारे उड़ रहे थे। पायलट ने कंट्रोल टावर को आम प्राइवेट जहाज़ की लैंडिंग के लिए इजाज़त चाहिए। इसी असना में एयरपोर्ट पर कब्ज़ा करने के लिए आने वाले बागियों को अवाम और स्पेशल पुलिस फोर्स के दस्तों ने बेदस्तो पा कर दिया था। वहां पहुंचकर तैयब अर्दोआन ने तुर्क CNN को मोबाइल फ़ोन ही से फेस टाइम के ज़रिए इंटरव्यू दिया। चेहरे पर कामिल एतमाद, मुख्तसर जुमलों पर मुश्तमिल पुरअज़म पैगाम। तमाम तर ख़तरात के बावजूद अपने लीडर को अपने दरमियान देख कर मुल्क के तूलो अर्ज़ में अवाम वालिहाना तौर पर सड़कों पर निकल आए। तुर्क फ़ौज के सरबराह के बकौल सदर अर्दोआन को इस्तांबुल एयरपोर्ट पर अपने अवाम के साथ देख कर बागियों के रहस अवसान भी ख़ता हो गए। बागियों ने दर्जनों शहरी टैंकों के नीचे कुचल दिए। हेलीकॉप्टरों और ऊंची इमारतों पर तैनात बागियों ने फायरिंग से मज़ीद कई दर्जन शहीद कर दिए। बगावत का हुक्म ना मानने वाले कई फ़ौजियों को उनके अफसरों ने गोलियां मार कर शहीद कर दिया, लेकिन अवाम के अज़्म हौसले में कोई कमी ना आई। सड़कों पर आने वाले तुर्क अवाम फ़ौजी इनकलाब का मतलब समझते थे। वो तैयब हुकूमत की बरकतों का भी मुशाहिदा कर रहे थे, इसलिए जान पर खेलती हुए गोलों, गोलियों और टैंकों के सामने डट गए। एक शहरी ने कहा कि मेरे मरहूम दादा हमेशा खिलाफत उस्मानिया के खात्मे पर आंसू बहाया करते थे। मेरे वालिद अदनान मेंदरस की शहादत पर अक्सर रोया करते थे। मैं नहीं चाहता कि मैं और आइंदा नस्लें तैयब अर्दोआन को याद करके आंसू बहाते रहें। फ़ौजी बगावत नाकाम बनाने वाले तुर्क अवाम को कमाल अतातुर्क के पहले फ़ौजी इनकलाब के बाद अवाम से उनकी शनाख्त छीन देने समेत तमाम मुजालिम याद थे। उसकी तरफ से कुरान व अज़ान पर लगाई गई पाबंदी भी याद थी और पर्दे व मश्क़ी लिबास की ममानत भी याद थी। उन्हें अतातुर्क का ये खिताब भी याद था कि हमारे वज़ा करदा निज़ाम का इन असूलों से क्या मुवाजना, जो उन किताबों में पाए जाते हैं जिनके बारे में लोगों का ख्याल है कि वो आसमान से नाजिल हुई हैं। हमने अपने असूल बराह रास्त ज़िंदगी से अखज़ किए हैं, किसी आसमानी या गैब पर मबनी तालीमात से नहीं। पार्लियामेंट का इफ्तिताह करते हुए कहा, हम अब 20वीं सदी में रहते हैं। हम दस्तूर साजी के लिए किसी ऐसी किताब के पीछे नहीं चल सकते जो तीनों जैतून की बातें कर रही हो। अतातुर्क का वज़ा करदा दस्तूर अब भी तुर्की में बहुत अहमियत रखता है, लेकिन इसके बारे में तुर्क अवाम की एक बड़ी अक्सरियत जो जज्बात रखती है वो भी सब पर यहाँ है। काजी हुसैन अहमद साहब सुनाया करते थे कि उन्हें हरम में एक तुर्क बाबा जी मिले। तारुफ के बाद जेब से एक तुर्क नोट निकाल कर और अतातुर्क की तस्वीर दिखाकर पूछने लगे कि मालूम है ये कौन है। मैंने कहा कि हाँ।
یہ اتا ترک ہے۔ بابا جی نے پوری شدت سے آنکھ تھوک کر کے نوٹ پر تھوکتے ہوئے کہا، اتا ترک نہیں، اتا کفر، اتا کفر۔ دوستو، ترکوں کو عدنان مہندرس کے خلاف فوجی انقلاب بھی یاد ہے۔ عدنان اور ان کے ساتھیوں کو قرآن و اذان کی بحالی کی سزا پھانسی کی صورت میں دی گئی۔ 1971 اور پھر 1980 میں بھی یہی فوجی باغی منتخب حکومتیں گرانے میں کامیاب ہوئے۔ 1980 میں کنان ایورین نے بھی اپنی پیش رو جرنیلوں کی طرح عوام پر ظلم کے نئے ریکارڈ قائم کیے۔ انقلاب سے پہلے 2 سال دہشت گردی کی مختلف کارروائیاں کروائی گئیں، جن میں 5000 سے زیادہ شہری جاں بحق ہوئے۔ انقلاب کے بعد 6.5 لاکھ شہری گرفتار کر لیے گئے، 6,30,000 افراد پر مقدمات چلائے گئے، 517 شہریوں کو پھانسی کی سزا دی گئی، 299 قیدی دوران حراست تشدد کے نتیجے میں شہید ہو گئے، 30,000 سے زائد گرفتاری سے بچنے کے لیے بیرون ملک چلے گئے، 9,000 سے زائد اساتذہ اور پروفیسر برطرف کر دیے گئے۔ ان اعداد و شمار کی مزید تفصیل باقی ہے، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ فوج نے ہر شہری کو یہ پیغام دیا کہ وہ کمال اتا ترک سے ورثے میں ملنے والے سیکولرزم کی حفاظت کے نام پر کسی بھی وقت کچھ بھی کر سکتی ہے۔ صدر مملکت کے منصب پر براجمان رہنے کے بعد کنان ایورین تو رخصت ہو گئے، لیکن فوج نے بعد میں بھی باقاعدہ انقلاب کے بغیر کئی منتخب حکومتوں کو چلتا کیا۔ منتخب وزیر اعظم پروفیسر ڈاکٹر نجم الدین اربکان کی حکومت ختم کر دینے کے علاوہ ان کی جماعت بھی غیر قانونی قرار دے دی گئی۔ ان پر لگائے گئے الزامات میں ایک الزام یہ بھی تھا کہ انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس میں دعوت افطار کا انعقاد کیا، جس میں کئی علماء داڑھیوں اور ٹوپیوں سمیت شریک ہوئے اور اتا ترک کی روح تڑپ اٹھی۔ استنبول کے کامیاب ترین میئر رجب طیب اردوان کو اس جرم کی پاداش میں 10 ماہ کے لیے جیل بھیج کر سیاسی سرگرمیوں میں حصہ لینے پر پابندی عائد کر دی گئی کہ انہوں نے ایک معروف ترک شاعر کی نظم کے چند اشعار ایک جلسہ عام میں پڑھے تھے کہ یہ مسجدیں ہمارے معسکر ہیں، اس کے گنبد ہماری ڈھالیں اور اس کے مینار ہمارے نیزے ہیں۔ خدا کی قدرت ملاحظہ ہو کہ 18 سال بعد اللہ نے ان اشعار کو حقیقت بنا دیا۔ طیب اردوان کے خلاف ہونے والی بغاوت کے دوران میں ترکی کی 58,000 مساجد سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے آدھی رات کے وقت اذانیں شروع ہو گئیں۔ عوام سے میدان میں آنے کی اپیل بھی کی جانے لگی، مسنون دعائیں بلند ہونے لگی اور ٹینکوں کے سامنے سینہ تانے شہری ایک ہی سرمدی نغمہ گانے لگے، یا اللہ، بسم اللہ، اللہ اکبر۔ دوستو، خلافت عثمانیہ کی ستوت کے دوران عثمانی لشکر بھی یہی تکبیر بلند کیا کرتے تھے۔ اسرائیلی روزنامے ہارٹس کے کالم نگار انشیل پیبر نے اس پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا، اس میں شک نہیں کہ انقلاب کی ناکامی میں مساجد کا کردار بہت نمایاں تھا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آخری فوجی انقلاب کے بعد سے اب تک ترکی کتنا بدل چکا ہے۔ اللہ کے گھروں اور اللہ کے بندوں کے مابین یہ تعلق گہرا ہو جانے پر ان کے بہت سے مخالفین کا دکھ مزید گہرا ہو گیا۔ بغاوت کی ناکام کوشش کے کچھ ہفتے گزرنے کے بعد بھی ترک شہری ہزاروں کی تعداد میں رات سڑکوں پر گزارتے رہے۔ اس دوران میں آیات و جہاد و شہادت کی تلاوت ہوتی رہی، پرعزم تقاریر ہوتی رہیں اور سب شہری اپنے عزائم و ارادوں میں مزید یکسو ہوتے رہے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔